अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम जिस किताब को डिस्कस करेंगे वो है मौलाना रूम की किताब, जो बहुत वर्ल्ड फेमस किताब है। लगभग दुनिया के तमाम ज़ुबानों में उसका तर्जमा हो चुका है। बहुत ज़्यादा पढ़ी जाने वाली, शायद मुसलमानों ने इतनी नहीं पढ़ी होगी जितनी उसको अंग्रेज़ों ने पढ़ी है। तो वन ऑफ द बेस्ट बुक अबाउट सूफीज़म। उसकी 6 जिल्दें हैं और तकरीबन हर किताब के 5000 लगभग पेज होंगे। ये शायरी की एक सिन्फ है मसनवी, जिसमें हर शेर मतला होता है और शेरों की तादाद का मुझे अभी याद नहीं है, लेकिन वो मैं आपको डिस्प्ले पे बता दूँ। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के वाक़यात लिखी हुई हैं हकायत के लिहाज से। इसमें हर किस्म की फ़िलासफ़ी डिस्कस की गई है, हर किस्म की रूहानी मसाइलों को बयान किया गया है। बहुत खूबसूरत पैराए में आज तक की मैं समझता हूँ कि सूफीज़म पे लिखी हुई सबसे बेहतरीन किताब है। ख़ासकर नफ्स के मौजू को बहुत डिटेल में ये बताती है। इसमें शैतान और इंसान के माबैन जो जंग जारी है उसके बारे में बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं, बड़ी दिलचस्प हकायात हैं। इतने डेंजरस और इतने खूबसूरत किस्म के वाक़यात लिखी हुई हैं जिनसे आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें बयान होती हैं। इवन कि उन्होंने उस वाक़ये को बाद में डिस्कस भी किया है कि इसमें क्या चीज़ है। लेकिन ये तो पढ़ने वाले ही बता सकते हैं कि वो कैसी किताब है। लेकिन मसनवी में ये लिखा गया है कि इसको वही पढ़ सकता है कि जो कि मौलाना रूम जिनको हदायत करें या जिनको वो उस किताब को पढ़ने दें, कि ये वो किसी आम बंदे को किताब पढ़ने भी नहीं देते। ये वही बंदा पढ़ सकता है, समझ सकता है जिनको उनका इज़्न हो। वैसे तो कहते हैं कि बाब शाही कोई नहीं, लेकिन इन बाबों की बदौलत ही इस्लाम यहाँ पर सगीर व पाक हिंद में इंट्रोड्यूस हुआ और इन्हीं की बुनियाद और बेसिस की वजह से आज तमाम लोग जो यहाँ पे मुसलमान हैं ये उन्हीं की वजह से हैं। वरना आपको ये बात ज़हनशीन होनी चाहिए कि जो इस्लाम है वो तलवार की ज़ोर पे कभी नहीं फैला। इसकी मिसाल स्पेन में मिलती है कि वहाँ पे 300 साल मुसलमानों की हुकूमत रही है, लेकिन जब वो गए हैं तो वहाँ पे मस्जिदें बंद हो चुकी थी। तो जो इस्लाम है, जो जिस तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 40 साल ज़िंदगी बिताई है और उसमें उन्हें काफ़िर लोग भी सादों को अमीन कहा करते थे। तो इस्लाम वो चीज़ है कि जिसको इशाअत बाद में होती है, पहले उस पर अमल करके दिखाया जाता है। तो यहाँ पे एक बात ज़हनशीन रखें कि यहाँ पे जो इस्लाम है वो जहाद के ज़ोर पे नहीं फैला, वो तलवार की ज़ोर पे नहीं फैला, वो ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं फैला गया। इस्लाम कभी ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं फैल सकता। जिस तरह नमाज़ों पे ये ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं, तो ज़ोर ज़बरदस्ती से मोहब्बत नहीं पैदा हो सकती, और इस्लाम मोहब्बत का दर्स देता है। तो डेफ़िनेटली ये औलिया कराम की वजह से फैला है, जिनको आज ये लोग रिजेक्ट कर रहे हैं, जो कहते हैं कि बाब शाही कोई नहीं। तो इन बाबों की शाही कोई नहीं की वजह से आज ये ख़ुद बाबे बन के बैठी हुई हैं, और ये लोगों को तबलीग कर रहे हैं उनकी किताबों से। तो अगर आपने कुछ नया पढ़ना है, कुछ बहुत अच्छा पढ़ना है, तो मेरे ख़्याल में मसनवी मौलाना रूम से बढ़कर कोई किताब नहीं है जो आपको सीधे रास्ते पे गाइड कर सके, जो आपके इंटरनल मामलात, एक्सटर्नल मामलात के बारे में आपको नसीहत कर सके, आपको वाज़ कर सके, आपको बता सके कि आपकी डायरेक्शन ठीक है या नहीं है। तो अगर आपने कुछ पढ़ना है इन दिनों में और आपने नहीं पढ़ा हुआ, तो मैं आपको मुसलसल रिकमेंड करूँगा, तवातर से रिकमेंड करूँगा कि आप मसनवी मौलाना रूम ज़रूर पढ़ें। उसमें आपको इश्क़ वाक़यात से पता चलेगा, उसमें आपको मुर्शिद की फ़ादियत के बारे में बताया जाएगा, उसमें आपको गाइडेंस की जाएगी, हदायत की जाएगी। तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आप नहीं जानते, तो उससे वो चीज़ें सामने आएंगी। तो आज जो इंट्रोडक्शन की गई है किताब मसनवी मौलाना रूम, इसको लाजमी पढ़ें और फिर हमें अपनी राय से आगाह करें
مجھے معلوم ہے کہ آپ نہیں پڑھ سکتے. یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو بتائیں اور انسان پڑھنا شروع کر دے. یہ اسپیشل گائیڈ کرتی ہے لوگوں کو، لیکن ایک خاص جگہ پہ جا کے، ایک خاص موقع پہ جا کے یہ آپ کو ہدایت کرتی ہے اور بتاتی ہے. اول آپ میں بھی اس کو 4 پیجز پڑھیں شوق کیے اور تجسس کے ہاتھوں، اور 10 پیجز پڑھیں اور 11 پیجز پڑھیں، اور پھر اس کے بعد تب تھک جائیں گے اور اس کے بعد آپ اس کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. یہ تو ویسے کتاب ملتی ہے، قاضی سجاد حسین صاحب کی نے ترجمہ کیا ہے کافی عرصے پہلے، بہت عرصے پہلے کی بات ہے، غالباً 60-70 سال ہو چکے ہیں اس ترجمے کو جو قاضی حسین احمد نے کیا تھا. اور اردو ترجمے کے ساتھ موجود ہے، جس میں حواشی بھی ہیں، جس میں ساتھ میں تفسیر بھی ہے اس کی، اور جس میں ہلکی پھلکی آپ کو چیزیں سمجھ نہیں آ رہی تو آپ اس سے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. مشکور ہیں ہم قاضی سجاد حسین صاحب کے، جنہوں نے فارسی میں اس کی بے پناہ خوبصورتگی سے اس کا ترجمہ کیا ہے اور ایک ایک چیز کو واضح کیا ہے انہوں نے. تو یہ بہت پڑھنے والی چیز ہے، بہت سمجھنے والی چیز ہے، لیکن ڈیپ تھنکرز کے لیے، خاص کر جو ادب اور علم کے ساتھ گہرا شغف رکھتے ہیں، گہری دلچسپی رکھتے ہیں، وہ لوگ اس کو پڑھ سکیں گے اور اس سے استفادہ حاصل کر سکیں گے. ادروائز مجھے نہیں لگتا کہ کوئی عام بندہ اس کو پڑھ سکے اور ڈائجسٹ کر سکے، کیونکہ یہ کتاب ہضم کرنا اتنی ہی مشکل ہے. کیونکہ علامہ اقبال نے، جو کہ ہمارے شاعر ہیں، شاعر پاکستان ہیں، جنہوں نے پاکستان کا خواب دیکھا، یہ حقیقت میں خواب دیکھا تھا جو آج معرض وجود میں ہے. تو انہوں نے مثنوی کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ فارسی میں قرآن پاک ہے. تو جب علامہ اقبال نے پی ایچ ڈی کی تو انہوں نے جو ان کا مین تھیسس تھے وہ مولانا صاحب تھے، مثنوی مولانا روم انہوں نے پڑھی، اور جن کو وہ اپنا روحانی استاد مانتے ہیں، کیونکہ ان کے پڑھنے کے بعد ان کے نظریات، ان کی چیزیں بڑی ڈیفرنٹ ہوئی ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے فارسی میں بے پناہ چیزیں لکھی ہیں جو دیکھنے والی ہیں، سننے والی ہیں، اور انہوں نے ان کو، مولانا صاحب کو، اپنا پیر و مرشد قرار دیا ہے. تو آج کے خصوصاً پاکستانی لوگوں کو یہ لازمی پڑھنی چاہیے، اور ان کو اپنے جو شاعر ہیں، شاعر مشرق علامہ اقبال کے جو روحانی استاد ہیں، ان کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، ان کی کتاب کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے. باہر کے لوگ اس پہ زیادہ اسٹڈی کرتے ہیں، کیونکہ میرے کافی زیادہ باہر کے لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے، بات ہوئی ہے میسیجز پہ، تو انہوں نے اس بک کو کافی سراہا ہے، لیکن میں نے پاکستان میں اس کا کوئی رد عمل نہیں دیکھا، اس کو کسی طریقے سے سامنے نہیں لایا گیا. لوگ ڈرتے ہیں شاید اس وجہ سے کہ اسلام کا اصل چہرہ جو ہے وہ اس میں نظر آتا ہے، جو جس کو انہوں نے ہمیشہ چھپانا چاہا ہے. تو آپ دیکھیں، آپ کتاب پڑھیں، اور اس کے بعد اپنی رائے سے آپ نے ضرور آگاہ کرنا ہے اور بتانا ہے. اس کے علاوہ میں مزید بکس لے کے آؤں گا آپ کے لیے، ریڈکشن کے لیے بہت ساری خوبصورت بکس ہیں، کیونکہ میرا مطالعہ کافی وسیع ہے ادب کے بارے میں، کتابوں کے بارے میں، نہ صرف اردو ادب بلکہ فارسی اور انگلش لٹریچر کے بارے میں بھی میں نے کافی پڑھا ہے. تو امید ہے کہ میں آپ کے سامنے بڑی اچھی خوبصورت بکس لے کے آؤں گا. لیکن میں سب سے پہلے چاہ رہا تھا کہ مولانا مثنوی، جس نے میری زندگی کو ایک نئی راہ دی، ایک نئی راہ متعین کی، میرے سوچ، انداز اور فکر میں جو تبدیلی آئی ہے وہ مولانا مثنوی، مولانا روم کی وجہ سے آئی ہے. تو میں چاہوں گا کہ میں ضرور آپ کو ریکمینڈ کروں، جو پڑھنے والے ہیں وہ ان کو ضرور پڑھیں گے. اور تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا اس کو آپ دیکھنے کا، واچ کرنے کا. امید ہے کہ آپ کو کتاب پسند آئے گی، اور آپ مزید رہنمائی اور مشورے کے لیے میں حاضر ہوں، آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.